हुकूमत अहम कानून साजी में कामयाब, तीनों सर्विसेज चीफ्स की ओहदे की मुद्दत 3 साल से बढ़ाकर 5 साल करने का बिल कौमी असम्बली और सेनेट से मंजूर। सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद में इजाफे के बिल की मंजूरी। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल भी मंजूर। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 34 तक की जाएगी। इस्लामाबाद में हाई कोर्ट में जजेस की तादाद 9 से बढ़ाकर 12 होगी। कायम मुकाम सदर ने 6 तरमीमी बिल्स पर दस्तखत कर दिए। दोनों ऐवानों में अपोजिशन का शोर शराबा, स्पीकर डायस का घेराव, एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। अता तारड़ और शाहिद खटक के दरमियान हाथापाई, तर्क जुमलों का तबादला, सार्जेंट एट आर्म्स की मुदाखलत। आर्मी एक्ट तरमीमी बिल की तफसीलात मंजरियां पर। तीनों सर्विसेज चीफ्स की रिटायरमेंट के लिए 64 साल उम्र की हद भी खत्म। तौसी के दौरान रैंक की मुद्दत या उम्र की पाबंदी का इत्तलाक नहीं होगा। नेवल चीफ के लिए पाकिस्तान नेवी ऑर्डिनेंस 1961 की 3 दफात में तरमीम। फजाइया के सरबराह के लिए एयरफोर्स एक्ट 1953 की 3 दफात तब्दील हुई। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में नई तरमीम। चीफ जस्टिस, सीनियर तरीन जज और आईनी बेंच के सरबराह कमेटी का हिस्सा होंगे। आईनी बेंच के सीनियर रुकन के चुनाव तक कमेटी 2 रुकनी होगी। कोई रुकन इनकार करे तो चीफ जस्टिस किसी और जज को शामिल कर सकेंगे। तमाम सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत का तयन उनकी तकर्री की तारीख से होगा। पहली तौसी के लिए पार्लियामेंट से तायद कराना पड़ती थी। मुद्दत के तयन से मुस्तकबिल में भी हुकूमतों को फायदा होगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की समा से गुफ्तगू। वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट बार के मुतालबे पर जजेस की तादाद बढ़ाई। जुडिशल कमीशन फैसला करेगा आईनी बेंचेस में कितने जजेस चाहिए। हुकूमत अपनी मर्जी के जज लाना चाहती है। कोई भी बिल रूल्स के तहत मंजूर नहीं हुआ। बैरिस्टर गौहर की तनकीद। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब का कहना है यही कवानीन नून लीग और पीपल्स पार्टी के खिलाफ इस्तेमाल होंगे। उस वक्त इनके पास भागने का कोई रास्ता नहीं होगा। हुकूमत की नई कानून साजी 26वीं तरमीम की तौहीन। जमहूरी इदारे ऐसे कवानीन की इजाजत नहीं दे सकते। मार्शल लॉ कबूल नहीं करेंगे, अवाम में भी जाएंगे। मौलाना फजल रहमान की गरज बरस। कहा आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसी काबिल एतराज नहीं। नून लीग और पीपल्स पार्टी जमहूरी रिवायत का गला घूंट रही हैं। ऐसे इख्तियारात जमहूरियत के मुंह पर धब्बा होंगे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का पहला इजलास आज होगा। सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंचेस की तश्कील पर गौर किया जाएगा। जुडिशल कमीशन में 4 अरकान पार्लियामेंट और सिविल सोसाइटी की 1 नुमाइंदा खातून शामिल। ईरानी वजीर खारजा 2 रोजा सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक सैयद अब्बास इराक़ची वजीर आजम और वजीर खारजा से मुलाकातें करेंगे। अमरीका पर कौन राज करेगा? सदारती इलेक्शन के लिए मैदान तैयार। 16.5 करोड़ अमरीकी आज वोट कास्ट करेंगे। कामला हैरिस और डोनाल्ड ट्रंप में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। बड़े मार्के के लिए पोलिंग स्टेशंस पर इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स, बैलेट बॉक्स और दीगर सामान पहुंचा दिया गया। अर्ली वोटिंग में 7 करोड़ 80 लाख अफराद ने हक राय दही इस्तेमाल किया। इलेक्शन में कामयाबी के लिए 538 इलेक्टोरल वोट में से 270 दरकार। अमरीकी इंतखाबात की सबसे बड़ी ट्रांसमिशन सिर्फ समा पर। पल पल की खबरें, तबसरे और जानदार तज्जिए। सदारती उम्मीदवारों का वोटर्स को कायल करने का मिशन। स्विंग स्टेट्स के दौरे। डोनाल्ड ट्रंप का शुमारी कैरोलिना में इंतखाबी रैली से खिताब। जो बाइडेन की पॉलिसीज पर तनकीद। हामियों से कहा हारना नहीं, इलेक्शन जरूर जीतना है। इक्तदार में आकर जराइम पेशा अफराद का मुल्क में दाखिला बंद कर देंगे। साबिक नायब सदर डक चेनी की बेटी ने कहा तासुब का शिकार डोनाल्ड ट्रंप को शिकस्त देना होगी। कामला हैरिस का साथ देने पर फख्र है। मुल्क में इंतशार फैलाने वालों के नापाक मंसूबे नाकाम। IMF को कर्ज देने से रोकने के लिए खत लिखने वाले बेनकाब हो चुके। शरह सूद में कमी खुश आइन। कारोबारी सरगर्मियों, बरामदात और रोजगार में इजाफा होगा। आलमी इदारे भी मईशत के इस्तेहकाम की गवाही दे रहे हैं। वजीर आजम की पार्लिमानी पार्टी के इजलास में गुफ्तगू। काबीना इजलास में कहा दौरा सऊदी अरब और कतर के मुल्क की मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब होंगे। सऊदी वली अहद ने पाकिस्तान की तरक्की के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। पाकिस्तान का वफ्द जल्द सऊदी अरब रवाना होगा। अमीर कतर ने पाकिस्तान में IT पार्क लगाने का इंदिया दिया।
حکومت نے IMF قرض پروگرام کی ایک اور شرط پوری کر دی. ECC کی رواں مالی سال کے لیے سرکولر ڈیٹ مینجمنٹ پلان کی منظوری. حتمی منظوری وفاقی کابینہ سے لی جائے گی. رواں مالی سال گردشی قرض میں 1077 ارب روپے اضافے کا امکان. IMF کو گردشی قرضہ 2310 ارب سے نہ بڑھنے کی یقین دہانی. شرح سود میں مسلسل چوتھی بار کمی، مزید 2.5% کم ہو کر 15% پر آ گئی. مانیٹری پالیسی کمیٹی کے اجلاس میں معاشی صورتحال کا جائزہ. روپیہ مستحکم، مہنگائی کنٹرول اور زر مبادلہ ذخائر بڑھ رہے ہیں. حکام کا موقف، کہا اکتوبر میں افراط زر کی شرح 4 سال کی کم ترین سطح 7.2% تک آ گئی. امریکہ پر کون راج کرے گا؟ صدارتی الیکشن کے لیے میدان تیار. 16.5 کروڑ امریکی آج ووٹ کاسٹ کریں گے. کاملا ہیرس اور ڈونلڈ ٹرمپ میں کانٹے کا مقابلہ متوقع. بڑے مارکے کے لیے پولنگ سٹیشنز پر الیکٹرانک مشینز، بیلٹ باکس اور دیگر سامان پہنچا دیا گیا. ارلی ووٹنگ میں 7 کروڑ 80 لاکھ افراد نے حق رائے دہی استعمال کیا. الیکشن میں کامیابی کے لیے 538 الیکٹورل ووٹ میں سے 270 درکار. امریکی انتخابات کی سب سے بڑی ٹرانسمیشن صرف سما پر. پل پل کی خبریں، تبصرے اور جاندار تجزیے. صدارتی امیدواروں کا ووٹرز کو قائل کرنے کا مشن. سوئنگ سٹیٹس کے دورے. ڈونلڈ ٹرمپ کا شمالی کیرولائنا میں انتخابی ریلی سے خطاب. جو بائیڈن کی پالیسیز پر تنقید. حامیوں سے کہا ہارنا نہیں، الیکشن ضرور جیتنا ہے. اقتدار میں آ کر جرائم پیشہ افراد کا ملک میں داخلہ بند کر دیں گے. سابق نائب صدر ڈک چینی کی بیٹی نے کہا تعصب کا شکار ڈونلڈ ٹرمپ کو شکست دینا ہوگی. کاملا ہیرس کا ساتھ دینے پر فخر ہے. ملک میں انتشار پھیلانے والوں کے ناپاک منصوبے ناکام. IMF کو قرض دینے سے روکنے کے لیے خط لکھنے والے بے نقاب ہو چکے. شرح سود میں کمی خوش آئند. کاروباری سرگرمیوں، برآمدات اور روزگار میں اضافہ ہوگا. عالمی ادارے بھی معیشت کے استحکام کی گواہی دے رہے ہیں. وزیر اعظم کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں گفتگو. کابینہ اجلاس میں کہا دورہ سعودی عرب اور قطر کے ملکی معیشت پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے. سعودی ولی عہد نے پاکستان کی ترقی کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی. پاکستان کا وفد جلد سعودی عرب روانہ ہوگا. امیر قطر نے پاکستان میں IT پارک لگانے کا عندیہ دیا. حکومت نے IMF قرض پروگرام کی ایک اور شرط پوری کر دی. ECC کی رواں مالی سال کے لیے سرکولر ڈیٹ مینجمنٹ پلان کی منظوری. حتمی منظوری وفاقی کابینہ سے لی جائے گی. رواں مالی سال گردشی قرض میں 1077 ارب روپے اضافے کا امکان. IMF کو گردشی قرضہ 2310 ارب سے نہ بڑھنے کی یقین دہانی. شرح سود میں مسلسل چوتھی بار کمی، مزید 2.5% کم ہو کر 15% پر آ گئی. مانیٹری پالیسی کمیٹی کے اجلاس میں معاشی صورتحال کا جائزہ. روپیہ مستحکم، مہنگائی کنٹرول اور زر مبادلہ ذخائر بڑھ رہے ہیں. حکام کا موقف، کہا اکتوبر میں افراط زر کی شرح 4 سال کی کم ترین سطح 7.2% تک آ گئی. کراچی میں FIA کمرشل بینک سرکل کی کلفٹن میں کارروائی. حوالہ ہنڈی کے کاروبار میں ملوث 5 ملزمان گرفتار. 1 کروڑ 31 لاکھ روپے سے زائد کرنسی برآمد. مقدمہ درج کر دیا گیا. ملتان کے حرم گیٹ چوک پر شارٹ سرکٹ کے باعث دکان میں آتش زدگی. ریسکیو اہلکاروں نے آگ پر قابو پا لیا. ملحقہ دکانیں محفوظ رہیں. اور میلبرن میں پاکستان کی بیٹنگ لائن ناکام. بالرز نے جان ڈال دی. پاک آسٹریلیا پہلا ہی ون ڈے سنسنی خیز. کینگروز نے پاکستان کو 2 وکٹوں سے شکست دے دی. 204 رنز کا ہدف 34ویں اوور میں حاصل. حارث روف 3، شاہین آفریدی کی 2 وکٹیں. قومی ٹیم پہلے کھیل کر 203 رنز بنا پائی. ٹاپ آرڈر فلاپ، مڈل آرڈر بھی نہ چلا.